बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी औलाद, उनकी आल पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए, आपकी, मेरी और तमाम उम्मत के मुसलमानों की, और क़यामत के दिन अपने अर्श का ठंडा साया नसीब फ़रमाए, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल का खात्मा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस तलवार से करेंगे, और वो तलवार इस वक्त दुनिया में कहाँ मौजूद है। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 मुबारक तलवारों में से एक का नाम अलबतार है। ये तलवार सरकारे दो आलम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यसरब के यहूदी कबीले बनु कनीका से माले गनीमत के तौर पर हासिल हुई। इस तलवार को सैफुल अंबिया यानी कि नबियों की तलवार भी कहा जाता है। इस तलवार पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम, हज़रत यीशु अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम, हज़रत यहया अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्माए मुबारक कुंदा हैं। ये तलवार हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को इस वक्त माले गनीमत के तौर पर हासिल हुई जब इनकी उम्र 20 साल से भी कम थी। इस तलवार पर एक तस्वीर भी बनी हुई है जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को जलूद का सर कल्म करते दिखाया गया है, जो इस तलवार का असली मालिक था। तलवार पर एक ऐसा निशान भी बना हुआ है जो बतरा शहर के कदीमी अरब बशिंदे अलबादियून अपनी मलकियती अशिया पर बनाया करते थे। बाज़ रवायात में ये बात भी मिलती है कि यही वो तलवार है जिससे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में वापस आने के बाद काने दज्जाल का खात्मा करेंगे और दुश्मनाने इस्लाम से जिहाद करेंगे। तलवार की लंबाई 101 सेंटीमीटर है और आजकल ये तलवार तुर्की के मशहूर ज़मानाए अजायबघर तोप कापी इस्तांबुल में महफूज है। दज्जाल के खात्मे के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसी हाल में होंगे कि अचानक अल्लाह ताला की तरफ से इनके पास ये वही आएगी कि मैंने ऐसे बंदे पैदा किए हैं जिनसे लड़ने की कुदरत व ताकत कोई नहीं रखता, तो तुम मेरे बंदों को जमा करके कोहे तूर की तरफ ले जाओ और इनकी हिफाजत करो। फिर अल्लाह ताला याजूज माजूज को जाहिर करेंगे जो हर बुलंद जमीन को फलांगते हुए उतरेंगे और दौड़ेंगे। इनकी तादाद इतनी ज्यादा होगी कि जब इनकी सबसे पहली जमात बहरे तिब्रिया से गुजरेगी तो इसका सारा पानी पी जाएगी। फिर जब इस जमात के बाद आने वाली जमात वहां से गुजरेगी तो बहरे तिब्रिया को खाली देख कर कहेगी कि इसमें भी कभी पानी था। इसके बाद याजूज माजूज आगे बढ़ेंगे यहाँ तक कि जुबले हमर तक पहुँच जाएंगे, जो बैतुल मुक़द्दस का एक पहाड़ है, और जुल्मो गारत गरी अजियत रसानी और लोगों को पकड़ने कैद करने में मशगूल हो जाएंगे और फिर कहेंगे कि हमने ज़मीन वालों को ख़त्म कर दिया, चलो आसमान वालों का खात्मा कर दे। चुनाचे वो आसमान की तरफ अपने तीर फेंकेंगे और अल्लाह ताला ने इनके तीरों को खून आलूद करके लुटा देगा ताकि वो इस भरम में रहें कि हमारे 3 वाक़तन आसमान वालों का काम तमाम करके वापस आए हैं। गोया अल्लाह ताला की तरफ से इन्हें ढील दी जाएगी और ये एहतमाल भी है कि वो तीर फ़ज़ा में परिंदों को लगेंगे और इनके खून से आलूदा होकर वापस आएंगे। बस इसमें इस तरफ भी इशारा है कि दज्जाल का फितना ज़मीन तक ही महदूद नहीं रहेगा बल्कि ज़मीन के ऊपर भी फैल जाएगा। इस अरसा में खुदा के नबी और इनके रुफ़क़ा यानी हज़रत ईसा और इस वक्त के मोमन को तूर पर रोके रखे जाएंगे और इन पर असबाब मुआशियत की तंगी और किल्लत इस दर्जा को पहुँच जाएगी कि इनके लिए बैल का सर तुम्हारे आज के 100 दिनारों से बेहतर होगा। जब ये हालत हो जाएगी तो अल्लाह के नबी ईसा और इनके साथी याजूज माजूज की हलाकत के लिए दुआ जारी करेंगे। बस अल्लाह ताला इनकी गर्दनों में नगफ यानी कीड़े पड़ जाने की बीमारी भेजेंगे
جس سے وہ سب یکبارگی اس طرح مر جائیں گے جس طرح کوئی ایک شخص مر جاتا ہے، یعنی نگف کی بیماری کی شکل میں ان پر خدا کا قہر اس طرح نازل ہوگا کہ سب کے سب ایک ہی وقت میں موت کے گھاٹ اتر جائیں گے۔ اللہ کے نبی اور ان کے ساتھ اس بات سے آگاہ ہو کر پہاڑ سے اتر آئیں گے اور انہیں زمین پر ایک بلشت کا ٹکڑا بھی ایسا نہیں ملے گا جو یاجوج ماجوج کی چربی اور بدبو سے خالی ہو۔ اس مصیبت کے دفع ہونے کے لیے حضرت عیسیٰ اور ان کے ساتھی اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ تب اللہ تعالیٰ اونٹ کی گردن جیسی لمبی گردنوں والے پرندوں کو بھیجے گا جو یاجوج ماجوج کی لاشوں کو اٹھا کر جہاں اللہ کی مرضی ہوگی اٹھا کر پھینک دیں گے۔ ایک اور روایت میں یہ ہے کہ وہ پرندے ان لاشوں کو فہبل میں ڈال دیں گے۔ فہبل یعنی دراصل ایک جگہ کا نام ہے جو بیت المقدس کے علاقے میں واقع ہے، اور دوسرے معنی گڑھے کے ہیں اور ایک معنی پہاڑ سے گرنے کے ہیں۔ اور مسلمان یاجوج ماجوج کے کمانوں، تیروں اور ترکشوں کو 7 سال تک چلاتے رہیں گے، پھر اللہ تعالیٰ ایک زوردار بارش بھیجیں گے جس سے کوئی بھی مکان ہوا وہ مٹی کا ہو یا پتھر کا ہو یا گارے کا ہو وہ نہیں بچے گا۔ وہ بارش زمین کو دھو کر آئینہ کی طرح صاف کر دے گی۔ پھر زمین کو حکم دیا جائے گا کہ اپنے پھلوں یعنی اپنی پیداوار کو نکال اور اپنی برکت کو واپس لا۔ چنانچہ زمین کی پیداوار اس وقت اس قدر بابرکت اور بافرات ہوگی 10 سال سے لے کر 40 آدمیوں تک پوری جماعت ایک انار کے پھل سے سیراب ہو جائے گی، اور اس انار کے چھلکے سے لوگ سایہ حاصل کریں گے۔ نیز دودھ میں برکت دی جائے گی، یعنی اونٹ اور بکریوں کے تھنوں میں دودھ بہت ہوگا، یہاں تک کہ دودھ دینے والی ایک اونٹنی لوگوں کی ایک بڑی جماعت کے لیے کافی ہوگی۔ دودھ دینے والی ایک بکری آدمیوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کے لیے کافی ہوگی۔ بہرحال لوگ اس طرح کی خوشحال اور امن و چین کی زندگی گزار رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک خوشبودار ہوا بھیجے گا جو ان کے بغل کے نیچے کے حصے کو پکڑے گی، یعنی اس ہوا کی وجہ سے ان کی بغلوں میں درد پیدا ہوگا، اور پھر وہ ہوا ہر مومن اور ہر مسلمان کی روح قبض کر لے گی، اور صرف بدکار اور شریر لوگ دنیا میں باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھوں کی طرح مخلط ہو جائیں گے، اور انہی لوگوں پر قیامت قائم ہوگی۔ اس پوری روایت کو مسلم صحیح بخاری نے نقل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں برائیوں سے دور رہنے اور اچھائیوں کی طرف راغب ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت کے دن اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔